یہودیوں کا نیا سال کس مہینے سے شروع ہوتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے فروری، بی جون، سی اگست، ڈی سپٹمبر۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، یہودیوں کا نیا سال سپٹمبر سے شروع ہوتا ہے۔ سوال نمبر 2، یہودی مذہب کتنا پرانا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 3000 سال، بی 4800 سال، سی 5780 سال، ڈی 6000 سال۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، 2020 میں یہودی مذہب 5780 سال پرانا ہو گیا تھا۔ سوال نمبر 3، بیت المقدس خانہ کعبہ کے کتنے سال بعد تعمیر کیا گیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 20 سال، بی 25 سال، سی 35 سال، ڈی 40 سال۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، بیت المقدس کو خانہ کعبہ کے 40 سال بعد تعمیر کیا گیا تھا۔ سوال نمبر 4، کس قوم نے فرعون کی غلامی کی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے قوم بنی قطورہ، بی قوم بنی اسرائیل، سی قوم عاد، ڈی قوم سمود۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، قوم بنی اسرائیل نے فرعون کی غلامی کی تھی۔ سوال نمبر 5، اسلام میں کس گنہگار کے ہاتھ کاٹنے کا حکم ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے غیبت کرنے والا، بی چوری کرنے والا، سی زنا کرنے والا، ڈی شرک کرنے والا۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، اسلام میں چوری کرنے والے کا ہاتھ کاٹنے کا حکم ہے۔ سوال نمبر 6، کس چیز میں مسلمانوں کے لیے خیر ہی خیر ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے صبر اور شکر، بی بھلائی، سی نماز، ڈی عبادت۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، صبر اور شکر میں مسلمانوں کے لیے خیر ہی خیر ہے۔ سوال نمبر 7، وہ کون سا عمل ہے جس کی فضیلت کے برابر کوئی عمل نہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے نماز، بی روزہ، سی حج، ڈی زکوٰۃ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، روزہ وہ عمل ہے جس کی فضیلت کے برابر کوئی عمل نہیں۔ سوال نمبر 8، مسلمانوں کا پہلا جھنڈا کس رنگ کا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے سفید، بی کالا، سی ہرا، ڈی نیلا۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، سوال نمبر 9، حج کے دوران حجر اسود کو چھونا کیا کہلاتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے عبادت، بی عیادت، سی استلام، ڈی ارکان۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حج کے دوران حجر اسود کو چھونا استلام کہلاتا ہے۔ سوال نمبر 10، زمانہ جہالت میں خانہ کعبہ کے اندر کتنے بت رکھے ہوئے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 300، بی 360، سی 425، ڈی 500۔
आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। जमानाए जहालत में खानाए काबा के अंदर 360 बुत रखे हुए थे। सवाल नंबर 11, हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पहली अजान कौन सी दी थी? आपके ऑप्शन है ये, ए फजर, बी जोहर, सी असर, डी मगरिब। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पहली अजान फजर की दी थी। सवाल नंबर 12, एक साथ दो सगी बहनों से शादी करना कैसा है? आपके ऑप्शन है ये, ए जायज़ है, बी हराम है, सी मकरूह है, डी मुबाह है। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, एक साथ दो सगी बहनों से शादी करना हराम है। सवाल नंबर 13, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की कौम क्या कहलाती थी? आपके ऑप्शन है ये, ए बनु मूसा, बी बनी कतूरा, सी बनी इसराइल, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल कहलाती थी। सवाल नंबर 14, नमाज में कितने फ़राइज़ हैं? आपके ऑप्शन है ये, ए 3, बी 5, सी 6, डी 8। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, नमाज में 6 फ़राइज़ हैं। सवाल नंबर 15, ये एक ऐसा अमल है जिसको करने के बाद आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। अपनी आंखों से अपने नसीब को बदलता देखेंगे। आप 10 मुहर्रम से पहले किसी भी दिन मुट्ठी भर चीनी पर सूरह कौसर का ये वजीफा कर लेना। जिस मकसद की नीयत से रब्बे काबा से मांगेंगे, रब्बे काबा आपकी हर हाजत को गैब से जरूर पूरा फरमाएंगे। इसी तरह आप कर्ज से निजात के लिए कर सकते हैं। रिस्क और दौलत के लिए ये वजीफा इतना शर्तिया है कि आप जिस मकसद के लिए करेंगे हर मकसद रातों रात पूरा हो जाएगा। आपने 10 मुहर्रम से पहले किसी भी दिन, वैसे तो 10 मुहर्रम के बाद भी आप इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन 10 मुहर्रम से पहले करेंगे तो इसके असरात बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। आप पाक साफ होकर किसी भी वक्त खामोशी में आपने बावुजू होकर मुसल्ले पर बैठ जाना है। कोशिश करनी है कि शोर बिल्कुल नहीं होना चाहिए और आपके जहन में किसी भी किस्म की आवाज नहीं आनी चाहिए ताकि आपका जहन मुतजलजल ना हो। आपने सबसे पहले 3 मरतबा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ लेनी है ताकि शैतान मरदूद के हमले से आप महफूज रह सकें। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर आपने सिर्फ 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ सकते हैं या छोटे से छोटा दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ सकते हैं। और आपने एक मुट्ठी भर चीनी जो है वो चीनी आपने अपनी मुट्ठी में बंद कर लेनी है, यानी कि थोड़ी सी चीनी लेकर उसको मुट्ठी में बंद करके आपने अपनी आंखें बंद कर लेनी है। अपने दाएं हाथ में आपने इस चीनी को रखना है और अपने मकसद की नीयत करनी है। आप जिस मकसद की नीयत करेंगे इंशाअल्लाह पूरा होता जाएगा। नीयत करते ही वहीं बैठे आपने मुट्ठी बंद करके सूरह कौसर को पढ़ना शुरू कर देना है। बंद मुट्ठी में चीनी मौजूद है और सूरह कौसर आपकी जुबान से अदा होनी चाहिए। सूरह कौसर को आपने सिर्फ और सिर्फ 129 मरतबा पढ़ना है। आपने बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम के साथ पढ़ना है। इन्ना अअतैनाकल कौसर फस्सल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। आपने 129 मरतबा सूरह कौसर को पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम भी 129 मरतबा पढ़नी है और इसको पढ़ने में आपके 15 से 20 मिनट सिर्फ लगेंगे। आपने सूरह कौसर को मोहब्बत और अकीदत के साथ, प्यार और मोहब्बत से आहिस्ता आहिस्ता पढ़ना है, क्योंकि ये वजीफा इतना खास है कि सूरह कौसर पढ़ते वक्त जो हाजत, जो मकसद, जो ख्वाहिश, जो परेशानी, जो बीमारी, जो कुछ आपके जहन में आता जाएगा कबूल हो जाएगा। सूरह कौसर को पढ़ के आपने इस चीनी के ऊपर, अपनी मुट्ठी के ऊपर आपने फूंक मार लेनी है और इसको किसी प्लेट में रख दें। किसी चीज में इस चीनी को दोनों हाथों से निकाल दें और आपने उसके बाद रब्बे काबा का एक सिफाती नाम है या वहाबू, अल्लाह का ये बाबरकत नाम सिर्फ 41 मरतबा। या वहाबू जो है ये हिबा से निकला है, तो अल्लाह पाक ही की जात ही या वहाबू है कि ऐसी अतात जिसमें कोई गर्ज शामिल नहीं होती। तो आपने हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 41 मरतबा या वहाबू को पढ़ लेना है और या वहाबू को पढ़ने के बाद जो प्लेट में आपने चीनी रखी है उस चीनी पर भी आपने फूंक मार लेनी है ताकि चीनी में भी तासीर आ जाए।
یہ چینی آپ بیماروں کو کھلائیں گے تو رب کعبہ سورہ کوثر سے اس بیماری میں رکاوٹوں کو ختم کر دے گا۔ جو بھی آپ کے مسئلے مسائل ہیں، انشاءاللہ آپ کی دکان ہے، دفتر ہے، کاروبار ہے، وہ تمام حفاظت میں چلے جائیں گے۔ اور رزق اور دولت کی نیت کر کے آپ نے اس چینی کو کھلی جگہ پر ڈالنا ہے اور گھر میں ہی ڈالنا ہے، اور پاک صاف جگہ پر آپ نے اس کو ڈالنا ہے جہاں پہ کیڑے مکوڑے ہوں، حشرات ہوں۔ آپ کا یہ صدقہ خیرات میں شامل ہو جائے گا۔ جب آپ رب کی مخلوق کے لیے رزق کا انتظام کرتے ہیں، وہ رب سے دعا کرتی ہے کہ یا اللہ اس بندے کے رزق میں اضافہ فرما دے، اس کی تمام مشکلات کو حل کر دے۔ کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ آپ نے 5 وقت کی نماز بھی ادا کرنی ہے اور حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے۔